दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह के फजल करम से आप तमाम बखैरियत व आफ़ियत होंगे, यही उम्मीद की जाती है। हिजाब क्या है? हिजाब की क्यों ज़रूरत है? हिजाब करने वाली औरतें कितनी हैं? कहाँ कहाँ हिजाब करने वाली औरतें मौजूद हैं? ये तमाम बातें आपको कब मालूम हुई? हमें कब मालूम हुई? इसका तो ज़िक्र अब आता है जब कर्नाटक में हिजाब का तनाज़ा पैदा हो गया। वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। हम समझते हैं कि हिजाब के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद हो रही है हमारे मुल्क में। ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसा तो नज़र आएगा, मगर सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि हमारे मुल्क में हिजाब की अहमियत पर ज़ोर दिया जा रहा है। हमारे मुल्क में हिजाब की ज़रूरत का एहसास पैदा हो रहा है। हमारे मुल्क में हिजाब क्यों इस्लाम में ज़रूर करार दी गई है, इस पर रोशनी डाली जा रही है। हिजाब के ख़िलाफ़ कौन है, हिजाब के हामी कौन हैं, ये भी हमारे सामने आ रहे हैं। क्या नंगापन उसूल हो सकता है किसी धर्म में, किसी मज़हब में? ऐसी कोई बात नहीं। तमाम मज़हब के मानने वाले यही चाहते हैं कि मर्द और औरतें उसूल से चलें। खुदा का शुक्र है कि तमाम बातें आज रोज़ रोशन की तरह लोगों के दरमियान आ रही हैं और लोग समझने लगे हैं कि मामला क्या है। तो इसलिए कभी किसी को किसी चीज़ को गलत समझ कर ठुकरा देने की ज़रूरत नहीं है। आज कोर्ट से क्या बात निकल कर सामने आई है, कर्नाटक के कोर्ट से, ये भी हम मालूम करेंगे। आज के राष्ट्रीय सहारा अखबार में ये ख़बर भी शाये हुई है। इसे मैं आपकी जानकारी के लिए पढ़ता हूँ, सुनिएगा, ये इंटरेस्टिंग है। यह ख़बर सुनकर आप ज़रूर मुस्कुरा देंगे, ऐसा ही मैं समझता हूँ। बेंगलुरु रियासत के तालीमी इदारों में मुस्लिम बच्चियों के हिजाब पर पाबंदी का मामला ज़ेर समाअत रहने के दौरान एक कॉलेज में एक 17 साला सिख लड़की को पीठा उतारने की हिदायत दी गई। लड़की के वालिद गुरचरण सिख ने कहा है कि हाई कोर्ट अबूरी हुक्म की गलत तावील की जा रही है। वाज़ह रहे कि हाई कोर्ट ने अपने अबूरी हुक्म में कहा है कि जिन कॉलेजों में यूनिफॉर्म या ड्रेस कोड लाजिम है वहाँ तालिबा हिजाब, निकाब, ज़ाफ़रानी शाल और दीगर मजहबी अलामत वाले लिबास पहन कर न जाएं। सिख लड़की बेंगलुरु के माउंट कार्निवल PU कॉलेज में पढ़ती है और वहाँ के तलबा एसोसिएशन के सदर भी हैं। उसे 16 फरवरी को पहली बार कहा गया कि वो अपना पीठा उतार दे। कॉलेज ने बाद अज़ा लड़की के वालिद को फ़ोन करके बताया कि हाई कोर्ट अबूरी हुक्म के मुताबिक पीठा पहनकर क्लास में नहीं आ सकते। हाई कोर्ट अबूरी हुक्म की तामील ज़रूरी है। कॉलेज अहलकारों ने एक ईमेल पैगाम में कहा है कि हमारे समाज गंगा जमनी तहजीब वाला समाज है जहाँ तमाम मज़ाहब का एहतराम किया जाता है। कॉलेज ज़ाबितों के मुताबिक हम मजहबी हम आहंगी को तरजीह देते हैं। हमारे कॉलेज में बैन मजहबी एसोसिएशन भी है जिसका आशीर्वाद है। हम एतराफ़ करते हैं कि पीठा पहनना सिख मर्द और ख़वातीन का एक मजहबी फरीज़ा है। PU कॉलेज में यहाँ यूनिफॉर्म और ड्रेस कोड है, इसलिए हाई कोर्ट के हुक्म की तामील में हमें किसी भी मजहबी अलामात वाले लिबास पहनकर क्लास में नहीं आना चाहिए।
طالبہ کے والد گرچرن سنگھ نے ای میل کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ہائی کورٹ کے عبوری حکم میں سکھ پیٹا کے بارے میں کچھ نہیں کہا گیا ہے، تاہم میں نے بھی ہماری برادری کے وکیلوں مختلف تنظیموں سے رابطہ کیا ہے۔ ہم اس طرح کے معاملات پر وقت ضائع کرنا نہیں چاہتے، ہم تعلیم اور شخصیاتی ترقی پر توجہ دینا چاہتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہماری دختر کو پیٹا کے 7 کلاس میں شرکت کی اجازت دیں گے۔ گرچرن نے اسور میں واقع شری گرو سنگھ سبھا کے ایڈمنسٹریٹر جتیندر سنگھ کو اس بارے میں مکتوب لکھا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ایک سکھ کو پیٹا اتارنے کی ہدایت دینا تمام سکھوں کی توہین ہے۔ ہم حجاب پہننے والی مسلم لڑکیوں اور خواتین کی مذہبی حق کی بھی حمایت کرتے ہیں۔ دوپٹہ یا حجاب سے سر ڈھانپنا مسلم خواتین کا مذہبی طریقہ ہے۔ ہم اہلکاروں سے درخواست کرتے ہیں کہ جس طرح پہلے سے حجاب پہننے کی ملک میں اجازت ہے، اسی طرح اب بھی اجازت باقی رکھی جائے۔ البتہ حجاب یا دستار کا رنگ یونیفارم کے رنگ جیسا ہی ہو سکتا ہے۔ دریاسنا کیمس فرنٹ آف انڈیا کا ریاستی صدر عطا اللہ نے ماؤنٹ کارنیول کالج انتظامیہ پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ سکھ لڑکی کو دستار اتارنے کی اجازت دینا مذہبی آزادی کے خلاف ہے۔ ایسے تعلیمی اداروں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جو ہائی کورٹ کے عبوری حکم کی غلط تشریح کر رہے ہیں۔ ریاستی حکومت کی ایما پر اور مسلم مخالف رویے کی تعمیل کرتے ہوئے کالجوں میں اقلیتوں کی مذہبی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے، جبکہ آئین اور سپریم کورٹ نے سکھ برادری کو بھی ان کے مذہبی رواج کے تحت ہی لباس پہننے کی اجازت دی ہے۔ چالیس یوکرینی فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق۔ یوکرین نے روسی حملے کے پہلے چند گھنٹوں میں 40 یوکرینی فوجیوں کی ہلاکت اور درجنوں کے زخمی ہونے کی تصدیق کی ہے۔ یوکرین میں میڈیا کو پریس بریفنگ کے دوران صدارتی دفتر کے ایک اہلکار نے روس کی جانب سے فضائی اور میزائل حملوں کو زیادہ ہلاکتوں کی وجہ قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جیسا کہ پہلے میں نے بتایا تھا کہ ان کا پہلا حملہ ناکام ہوا ہے۔ عام شہریوں کے نزدیک یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ یقین مانیں انہوں نے اس سے کہیں زیادہ کی توقع کی تھی، بلکہ وہ ہمیں زیادہ نقصان پہنچانے میں ناکام رہے ہیں۔ روس کے وزیر دفاع کے ترجمان نے یوکرین پر الزام عائد کیا ہے کہ انہوں نے روس کو بدنام کرنے کے لیے عام شہریوں کی ہلاکت کی فرضی فوٹیج جاری کی ہے۔ دوستو، اب آئیے اقوال زرین سنیں۔ مرد اگر دیندار ہو جائے تو دین گھر کی دہلیز تک پہنچ جاتا ہے، اور اگر گھر کی عورت دیندار ہو جائے تو دین نسلوں تک پہنچ جاتا ہے۔ پریشانی تذکرہ کرنے سے بڑھتی رہتی ہے، خاموش رہنے سے کم ہو جاتی ہے، صبر کرنے سے ختم ہو جاتی ہے، اور اللہ کا شکر ادا کرنے سے خوشی میں بدل جاتی ہے۔ ہمیشہ اس وقت بولیں جب آپ کو احساس ہو کہ آپ کے الفاظ جو آپ کہنے جا رہے ہیں آپ کی خاموشی سے زیادہ خوبصورت ہیں۔ اچھا، تو اب اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔